अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, उम्मीद कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के हम इस वीडियो में आपको बताएंगे ब्रांचेस ऑफ फिज़िक्स। दो ब्रांचेस हम डिटेल में आपको समझाएंगे। उम्मीद कि आप इसको गौर से सुनेंगे। पहली ब्रांच जो है वो मैकेनिक्स है। मैकेनिक्स के डेफिनेशन आपके सामने लिखी हुई है, मैं आपको बताता हूँ। Mechanics is the branch of physics is mainly concerned with the laws of motion and gravitation. अभी इस छोटी सी डेफिनेशन को समझने से पहले हमें पता होना चाहिए कि मोशन है क्या। उसके बाद मोशन का इफ़ेक्ट कैसे डिटरमाइन करते हैं, वो कौन सी चीज़ है जिससे हम बॉडी की मोशन करवाते हैं। उसके बाद हम आएंगे कि ग्रेविटेशन है क्या, और ग्रेविटेशन में फोर्स का क्या असर उसके मीन्स फोर्स का क्या एक्शन है। उसके बाद हम आएंगे नेक्स्ट जो ब्रांच है वो फिज़िक्स की, वो थर्मोडायनामिक्स है। इसको समझने से पहले हम मैकेनिक्स पे आते हैं। मैकेनिक्स के टॉपिक को समझने से पहले हम आ रहे हैं मोशन पे। मोशन मीन्स अ बॉडी विच चेंज देयर पोजीशन फ्रॉम वन स्टेज टू एन अदर स्टेज, फ्रॉम वन पॉइंट टू एन अदर पॉइंट। एक बॉडी, एक चीज़ जो एक पॉइंट से दूसरी पॉइंट तक अपनी पोजीशन चेंज करे, उसे हम मोशन कहेंगे। वो पोजीशन कैसे चेंज करती है, ज़ाहिर बात है विद हेल्प ऑफ फोर्स। अभी हम आते हैं कि फोर्स है क्या। फोर्स मीन्स एक्सर्शन ऑन बॉडी। एक्सर्शन मीन्स पुल और पुश अप ऑन द बॉडी। आप किसी भी जिस्म को अगर आप आगे की तरफ लेके जाएं या पीछे की तरफ लेके जाएंगे तो उसे हम फोर्स का एक्शन कहेंगे, और फोर्स के एक्शन के तहत हम क्या करते हैं, मोशन क्रिएट करवाते हैं। मोशन क्या है, मूवमेंट ऑफ बॉडी है, चेंज ऑफ पोजीशन ऑफ बॉडी है फ्रॉम वन स्टेज टू अनदर, फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट इज कॉल्ड मोशन। एंड और जो चीज़ मोशन क्रिएट करवाए उसे हम फोर्स कहेंगे। फोर्स क्या है हम आपको पहले ही बता चुके हैं, इट इज़ द एक्सर्शन और पुल और पुश अप ऑन द बॉडी इज़ कॉल्ड फोर्स। हम आते हैं अभी ग्रेविटेशन पे। ग्रेविटेशन बेसिकली है क्या। ग्रेविटेशन मीन्स अट्रैक्शन ऑफ बॉडी टुवर्ड्स अर्थ इज़ कॉल्ड ग्रेविटेशन। वो चीज़, वो फोर्स का एक्शन जिससे जिस्म को, बॉडी को अपनी तरफ लेके जाएं तो उसे हम ग्रेविटेशन कहेंगे। मीन्स वो फोर्स का एक्शन जिससे बॉडी टुवर्ड्स सेंटर ऑफ अर्थ आ जाए तो उसे हम ग्रेविटेशन कहेंगे। और इन फोर्स, मोशन और ग्रेविटेशन को कंबाइनली अगर हम स्टडी करें तो इसको हम मैकेनिक्स, जो फिज़िक्स ब्रांच है, मैकेनिक्स कहेंगे। उसके बाद हम आते हैं कि थर्मोडायनामिक्स है क्या। थर्मोडायनामिक्स को अगर हम डिटेल में समझें, इसको डिवाइड करें इस अल्फाज को, थर्मोडायनामिक्स, थर्म मीन्स हीट, डायनामिक्स मीन्स मोशन और मूवमेंट मीन्स मूवमेंट। Heat is also energy, means movement of energy, movement of heat from one form to another form is called the thermodynamics. अगर हम इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ें, जो डेफिनेशन लिखी है उसके बाद हम आपको डेप्थ में समझाएंगे। यहाँ पे डेफिनेशन लिखी है कि thermodynamics deals with the heat. हीट क्या है, हीट इज़ आल्सो form of energy which can be changed from one form to
to an other form, from one stage of molecules to an other stage of molecule. اور heat کو ہم دوسری طرف سے اگر ڈیفائن کریں تو heat may be total internal energy in the shape of kinetic as well as potential. Kinetic کیا ہے؟ Kinetic energy means energy in which the molecules are in the stage of the motion. means molecules جو موشن کی شکل میں ہوتے ہیں وہ کائنیٹک انرجی میں آتے ہیں. جو مالیکولس اسٹیٹ آف ان دی ریسٹ سکون کی حالت میں ہوتے ہیں اسے ہم پوٹینشیل انرجی کہتے ہیں. اور ان دونوں کائنیٹک اور پوٹینشیل انرجی کو ہم ہیٹ انرجی کہتے ہیں. اور اس کے بعد ہم آتے ہیں ٹیمپریچر. ٹیمپریچر ہے کیا؟ ٹیمپریچر بیسیکلی اٹ از دا ہاٹنیس اور کولنیس آف دا باڈی. مینس آپ کو مالیکولس کی ریسٹ والی اسٹیٹ معلوم نہیں کرنی پڑتی. آپ کو کائنیٹک انرجی، ایوریج کائنیٹک انرجی آف مالیکولس فائنڈ کرنی ہوتی ہے اس میں ٹیمپریچر میں. اور ہیٹ اور ٹیمپریچر میں ڈفرینس بیسیکلی کیا ہے کہ ہیٹ جو ہوتی ہے وہ کامبینیشن ہوتی ہے کائنیٹک انرجی ایز ویل ایز پوٹینشیل انرجی. ویسے جو کہ اور جو ٹیمپریچر جو ہوتا ہے وہ صرف کائنیٹک انرجی، ایوریج کائنیٹک انرجی مالیکولس کی اسٹڈی ہوتی ہے، اسے ہم ٹیمپریچر کہتے ہیں. اور مختلف اسکیلس ہیں، فارنہائٹ ہے، سیلسس ہے، کائنیٹک کیلون ہے، جس سے ہم جو ہے نا ہاٹنیس اور کولنیس آف باڈی میئر کرتے ہیں. اینڈ دیئر ریلیشن ٹو انرجی اینڈ ورک مینس ہیٹ یا ٹیمپریچر کا جو ریلیشن ہے وہ انرجی اینڈ ورک میں. اگر باڈی ود دا انرجی ورک ہوگی تو مینس باڈی کو کیپیبل کرے گی کہ وہ موو کر سکے، اور ورک اس طریقے سے ہی کمپلیٹ ہوگا وین دا باڈی ہیو اے انرجی. اور ان چیزوں کو اگر ہم کمبائنلی سمجھیں تو ہم نے ہیٹ کے بارے میں پڑھ لیا. ہیٹ از اے فارم آف انرجی وچ ٹرانسفر from one stage to another stage, from one form to another form is called heat. ٹیمپریچر کی ڈیفینیشن کو اگر ہم پڑھیں تھوڑا اور سمپل کر کے تو ٹیمپریچر از دا ہارڈنیس اور کولنیس آف باڈی از کالڈ دا ٹیمپریچر. ڈفرینٹ اسکیل سے ہم ٹیمپریچر میئر کر سکتے ہیں. ہم نے ڈیپتھ میں ان کا آپ کو ڈفرینس بھی بتایا ہیٹ اینڈ ٹیمپریچر کا. اس کے بعد ہم ریلیشن بھی ہم نے آپ کو بتایا کہ ہیٹ اور انرجی کا ریلیشن کیا ہے. ہیٹ کین بی انرجی بٹ انرجی کین ناٹ بی ہیٹ. یہ ڈفرینس ہے. امید کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھا لگا ہوگا. تب ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیے گا تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہلی فرصت میں پہنچ سکے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.